बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम बेन का आपके साथ मैं हूं शाहिद जावेद। नाज़रीन, हुकूमतें बदल गई लेकिन पुलिस का रवैया ना बदला। रवायती गफलत का मुजाहरा किया गया। कल एहतजाज हुआ। वकला, सिविल सोसाइटी और मुंतखब MNAs और MPA यहाँ पर मौजूद थे। सिविल सोसाइटी की बहुत बड़ी तादाद थी। मुतालबा ये किया जा रहा था कि मुतलका SHO जो थाना मल्ठार के SHO है उनको यहाँ पर बुलाया जाए। वाकया ये हुआ कि कल सलमान नामी एक शख्स है महार, उसकी परसों लाश बरामद हुई और लाश को जो है रोड पर रखकर जो है वो पुलिस को जिम्मेदार ठहराया गया और ये कहा गया कि अगर बर वक्त कार्रवाई की जाती तो ये वाकया रूनमा ना होता और इसका कत्ल ना होता। इसी हवाले से बात करने के लिए आज हमारे साथ लाइन पर, टेलीफोन लाइन पर मौजूद है जनरल सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन, साबिक जनरल सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मिर्जा अमीन बेग साहब। जी मिर्जा साहब, बताइएगा कि ये वाकया और ये कल एहतजाज जो है किस लिए हुआ? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ज़िली सदर भी हूँ पीपल्स अलायंस फोरम का। गुजारिश ये है कि ये ताजर आज से 18 दिन पहले अगवा हुआ है। ये थाना मंसार की हदूद चक नंबर 228 की चमन। जी, जब ये अगवा होता है तो इसके वर्षा फौरी तौर पे SHO के पास जाते हैं और उससे मतला करते हैं कि हमारा जो बंदा अगवा हो गया है। तो SHO ने उनकी एप्लीकेशन नहीं दी, ना ही उस पर कोई कार्रवाई की है और उसने कहा जी आपका तो कोई बंदा जो है ना वो फलां के पास है, कभी के फलां के पास है। वो मसलसल 6 दिन वो चक्कर काटते रहे हैं। उसके बाद फिर वो सदर सर्कल रहीम यार खान के ASP खुरम के पास जाते हैं, वो बात नहीं सुनता। फिर DPO रहीम यार खान के पास जाते हैं और मतलब इंतहाई जो अफसोसनाक बात यह है कि DPO रहीम यार खान ने गुरसा को कहा कि आपका बंदा तो कहीं रंग रलियां मना रहा है। अच्छा। फिर उसके बाद 6 दिन के बाद फिर मतलब सियासी लोगों की मुदाखलत से 7वें दिन जाके FIR लॉन्च होती है। SP हेडक्वार्टर जावेद जतोई के नोटिस में जब बात आती है तो वो फौरी हुक्म देते हैं कि इसकी FIR अगवा की 365 की दर्ज की जाए। फिर 300 मतलब ये 7वें दिन FIR दर्ज होती है और फिर मसलसल मतलब SHO के पास तो इलाके का SHO की जिम्मेदारी अवाम की राणा रमजान है ना SHO? हाँ जी, राणा रमजान SHO। उसके बाद क्या करते हैं कि वो फिर उसके बावजूद भी उनका कहीं भी परेशान हाल नहीं, कोई बात नहीं सुनता। उसके बाद फिर वो उसकी जो है ना परसों डेड बॉडी मिलती है। खानपुर नहर का पानी सूख जाता है तो उसके सर में गोली लगी हुई है और उसके जिस्म के साथ 2 भारी पत्थर बांधे हुए हैं ताकि जो है ना लाश जो होती है जब 24 घंटे के बाद जो है ना वो ऊपर तैर आती है ताकि इसका जो है ना सारा कुछ सबूत मिटा दिए जाए। और 17 दिन के बाद उसकी डेड बॉडी मिलती है खानपुर नहर से और वो फिर उसके वर्षा वो हमारे पास आते हैं। हम वकला ने उनके जख्मों पे मरहम रखा और फिर हमारी क़यादत में वो लोग शाही रोड पे आए और हमने वहां पे। अच्छा मिर्जा साहब, ये बताइएगा कि आपने SHO और पुलिस को इसका जिम्मेदार कैसे ठहरा दिया जब वो बंदा जो है वो पुलिस की कस्टडी में नहीं था, अगवा का आपने क्या पर्चा दर्ज करवाया था, तो ये पुलिस पे इसकी जिम्मेदारी कैसे हो गई? जिम्मेदारी इस तरह होगी कि हमारे सबसे बड़े रहबर और रहनुमा हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया था कि दरिया नील के किनारे में अगर एक कुत्ता प्यासा मर जाता है तो उसकी जिम्मेदारी हुक्मरान पे है, उमर पे है। तो ये हुक्मरानों की जिम्मेदारी है ना अवाम की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़, कि वो अवाम की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ करे। इलाके का SHO की क्या जिम्मेदारी है, पुलिस की क्या जिम्मेदारी है कि अवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करना। वो 17 दिन वो धक्के खाते रह गए, कभी DPO के दफ्तर, कभी ASP सदर सर्कल रहीम यार खान खुरम के पास जाते रह गए, SHO मंसार के पास जाते रहे। वो कहते रहे कि आपका बंदा तो रंग रलियां मना रहा है। पुलिस को किस तरह पता है कि वो रंग रलियां मना रहा है? तो कल इसलिए हम मुश्किल हजूम जो था वो SHO की डिमांड कर रहा था कि मौके पे SHO को बुलाया जाए, उसकी क्या वजह थी? उसकी वजह यह थी कि हजूम ये कह रहा था, जो हजूम में से उसके इलाके मौजूद इलाका गाँव के लोग और उसके जो गुरसा थे उनका ये जो था कि उनका ये मुतालबा था कि SHO को गिरफ्तार किया जाए और यहाँ पे मौके पे बुलवाया जाए। और इसी वक्त जो है ना ये सदर सर्कल का जो ASP था, आला पुलिस अफसरान वहां पे मजाकरत के लिए आए
تو ان کے آگے یہ مطالبہ رکھا گیا کہ ایس ایچ او نے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا ہے تو اس کے خلاف ایف آئی آر بھی دی جائے اور اس کو گرفتار کیا جائے. یہ مطالبہ تھا. جی مرزا صاحب، آپ بتا رہے تھے کہ ایس ایچ او کو معطل کر دیا گیا ہے اور اس کے بعد مذاکراتی ٹیم نے جو ہے وہ کیا وہاں پر طے ہوا ہے؟ وہ یہ کیا ہے کہ جاوید جتوئی صاحب ہیں ایس پی انویسٹیگیشن، جی، ان کی نگرانی میں جوائنٹ جو ہے نا کمیٹی تشکیل دی گئی ہے، جس میں وہ ایس پی انویسٹیگیشن اور اس میں جناب تھے ہیں دوسرا یہ کہ اپنا اے ایس پی صدر سرکل رجندر خان خرم جی، اور دیگر مطلب اس میں ممتاز مصطفیٰ صاحب بھی ہیں، جاوید وڑائی صاحب بھی ہیں. جی، یہ اپنا جو ہے نا یہ کمیٹی کے ممبران ہو گیا. صدر سیکٹری ڈسٹرکٹ بار کا جنرل سیکٹری اور ڈسٹرکٹ بار کا صدر زاہد خان بنگی صاحب، جنرل سیکٹری افضال چودھری سمیت یہ ایک کمیٹی بنی ہے. یہ 2 دن کے اندر اندر پولیس جو ہے نا ملزمان کو ٹائم لیا انہوں نے کہ ہم ملزمان کو بھی گرفتار کریں گے اور جو ذمہ داران ہیں جنہوں نے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا پولیس افسران نے ان کا بھی احتساب اچھا، کیا جائے. پولیس قاتل تو نہیں ہے، پولیس کا تو صرف اتنا ہی ہے کہ انہوں نے غیر ذمہ داری یا غفلت کی ہے. جی جی ایسا ہی ہے کچھ؟ جی ایسی ہے، بالکل ایسی ہے. اچھا، آپ کا کیا مطالبہ ہے اس حوالے سے؟ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ دیکھیں ایک تو اس کی ہم شدید الفاظ میں ہم مذمت کرتے ہیں جو سلمان ماہر کا جو ہے ایک مرڈر ہوا ہے اور بہت ہی دل دہلانے والا، مطلب اس نے ہلا کے رکھ دیا ہے اور علاقے میں پورا خوف و ہراس ہے. میں مطالبہ کروں گا ڈی پی او رحیم یار خان سے کہ آئندہ جو ہے کہ آپ ریاست کا ایک ادارہ ہے، آپ کی ذمہ داری ہے کہ عوام کی جان و مال کا تحفظ. ہمارا مطالبہ ہے کہ ایسے واقعات آئندہ نہیں ہونے چاہیے اور سلمان ماہر کے قاتلوں کو کیفر کردار تک جلد از جلد پہنچایا جائے. اچھا، وزیر اعلیٰ پنجاب بھی بڑی ایکٹیو ہیں، ان سے بھی کوئی مطالبہ ہے پولیس کی؟ ہاں بالکل ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب سے یہ میں کہنا چاہوں گا کہ وہ جو ہے نا فل فور جو ہے نا پولیس کے اندر ریفارم لے کے آئے. پولیس جو ہے اس وقت صرف اور صرف ہر علاقے کا جو ایس ایچ او ہے وہ پیسے اکٹھے کر رہا ہے. وہ مطلب کرائم جو ہے کرائم کنٹرول نہیں کر رہا. وہ صبح سے لے کے رات تک صرف اور صرف جو ہے وہ سوچتا ہے کہ اس نے پیسے کس طرح کمانے ہیں اور پیسے اکٹھے کر کے ڈی پی او رحیم یار خان کو کس طرح دینے ہیں. اچھا، اگر بر وقت کارروائی کی جاتی تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سلمان جو ہیں یہ اس موت سے بچ جاتے؟ جی بالکل، اس کا نمبر آن تھا اور 4 دن مسلسل اس کا نمبر آن رہا ہے اور مطلب ہے کہ اتنی غفلت کی گئی، مطلب ہے کہ پولیس کی طرف سے اگر وہ بر وقت کاروائی کرتے اور اس کا نمبر آج کل تو دیکھیں نا سوشل میڈیا کا دور ہے اور ٹیکنیکل طریقے سے تو وہ فوری طور پہ آپ دیکھیں کہ وہ جو ہے وہ اس کو بندے پکڑے جا سکتے تھے اور سلمان زندہ برآمد ہو سکتا تھا. جس طرح خانپور کے اندر ایک واقعہ ہوا تھا ڈاکٹر کا، تو پولیس نے مطلب یہ ٹیکنیکل طریقے سے وہ اس کو مطلب ہے کہ 12 گھنٹوں کے اندر وہ بچے برآمد کر لیے تھے. یہ غریب تھا اور ملزمان کو جو ہے وہ کیفر کردار تک بھی پہنچا دیا تھا اور کیفر کردار تک پہنچا دیا تھا. تو یہ اتنا بڑا واقعہ ہوا ہے. اگر پولیس الرٹ ہوتی اور یہ غفلت نہ برتتی تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ لاپرواہی اور غفلت نہ کرتی اور سلمان جو ہے مارا جاتا. سلمان تو کس صورت نہیں مارا جا سکتا تھا. میں اس کو شہید کہوں گا کہ اس کو مار کے انہوں نے اس کے بعد پانی کے اندر پھینک دیا اور اس کی ڈیڈ باڈی جو ہے ایک نہر کے اندر برآمد ہوئی. اور آپ دیکھیں کہ 4 دن تو اس کا نمبر آن رہا ہے جی. تو پھر تو ایزیلی جو ہے نا وہ ٹریس ہو سکتا تھا نا. اس کو ٹریس ہی نہیں کیا گیا. مطلب اتنی لاپرواہی اور غفلت ہوئی ہے. اس وجہ سے تو ہم کہتے تھے کہ وہ پولیس کے خلاف ایکشن لیا جائے. جی، وزیر اعلیٰ پنجاب اور آئی جی پنجاب اور ڈی پی او رحیم یار خان سے جو ہے سول سوسائٹی، وکلا برادری اور نومنتخب جو ایم ایل ایز ہیں ان کا مطالبہ ہے کہ جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے اور ملزمان کو گرفتار کیا جائے. مرزا امین بیگ ایڈوکیٹ صاحب، آپ کا بہت شکریہ. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. تھینک یو. اللہ حافظ.